डॉक्टर काशिफ साहब, इसके इंसानी सेहत पे तो डॉक्टर साहब ने बताया, इंसानी नफ्सियात पे भी असर होते हैं। मसलन देखें ना, शोर पोल्यूशन जो है, शोर का पोल्यूशन है, गाड़ियों का धुआं है, ये जो जलाए जाते हैं टायर, ये जो हमारी इंडस्ट्री है, ये जैसे मैंने कहा ये भट्टे हैं, और ये जो फसल का बकिया बच जाता है उसको जो जला देते हैं, तो इंसानी सेहत पे इसके क्या असरात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किबला गाजी साहब, इस वक्त पाकिस्तान में आप वाहिद आदमी हैं जो कंटेम्प्रेरी मसाइल, जिन्हें हम असर हाज़िर के मसले कहते हैं, उनकी अल्लाह ताला के फजल करम और आपके वालिदैन की दुआएं हैं कि उनका आप जब भी ज़िक्र करते हैं तो कुरान, सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम की तरफ देखते हैं। ना सिर्फ देखते हैं बल्कि उसका हल भी आप वहीं से ढूंढ के लाते हैं, और वही एक मुस्तकिल और पायदार हल है। बिल्कुल सही। सबसे पहली बात माहौल आलूदगी के हवाले से कि कुरान मजीद फुरकान हमीद की 200 से ज़ायद आयात सिर्फ माहौल के बारे में है। अल्लाह, आप देखिए कि कैसे 1400 साल पहले कुरान मजीद को ये पता था कि एक सन ऐसा आएगा 2021 जब यूनाइटेड नेशन कहेगी कि हर 8वीं मौत दुनिया में माहौलियाती आलूदगी की वजह से होगी। अल्लाह। और आप देखिए कि अभी आयात की बात हो रही थी, काश कितना वक्त होता कि मैं 200 आयात का अहाता कर पाता इसमें, कभी इंशाल्लाह इसका मौका भी मिलेगा। सूरह तौबा की आप आयत नंबर 108 देखिए, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला पाक है और पाक को पसंद फरमाता है, पाकीज़गी को, सफाई से इससे पता चलता है। अभी सूरह रूम में फसाद का हवाला, आप देखिए कि 4 बड़ी हमें कहा जाता है जो मेन हम तकसीम करते हैं जब भी माहौलियाती आलूदगी को, उसमें हम कहते हैं ज़मीनी है, आबी है, फ़ज़ाई है और सौती है। ठीक। लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि इन 4 से बड़ी भी 4 हैं। अच्छा। वो है मुआशरती आलूदगी, वो है सियासी आलूदगी, वो है मुआशी आलूदगी, वो है तालीमी आलूदगी, और इन सब का जो बाप है इखलाकी आलूदगी। जब तक आपके यहाँ से अखलाकी आलूदगी ख़त्म नहीं होगी, जब तक आपकी तालीमी आलूदगी और आपके दिमागों की आलूदगी ख़त्म नहीं होगी, आप कभी ज़मीन पर आलूदगी ख़त्म नहीं कर सकते, आप कभी फ़िज़ा में आलूदगी ख़त्म नहीं कर सकते, आप कभी पानी पर आलूदगी ख़त्म नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हमें इसको ठीक करना है। अब इसको ठीक करने के लिए क्या करना होगा, उस पर आने से पहले 3 बड़ी रिसर्चेस जो भी आपने फरमाया कि नफ्सियाती हवाले से बात करूँ। लंदन स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स के एक साहब है सैफी रात, उन्होंने 2011 में रिसर्च शुरू की। वो देखना चाहते थे कि क्या इंसानी फितरत के ऊपर, इंसानी रवैये के ऊपर, इंसानी किरदार के ऊपर इसका असर होता है। 11 साल तक रिसर्च जारी रही, और 11 साल के बाद उन्होंने कहा कि जराइम के साथ और इंसानी नफ्सियात के साथ इतना गहरा तल्लुक है इसका कि जब हमने देखा कि आलूदगी के बादल एक शहर से दूसरे शहर चले गए, हमने उन बादलों का पीछा किया और फिर उस शहर में जाकर हमने 10 साल रिसर्च की, तो पता चला जहां आलूदगी के बादल ज्यादा गए वहां पर जराइम में इजाफा हो गया। अल्लाह। अच्छा, अब इसके ऊपर उन्होंने ये नहीं बताया जी, उन्होंने ये नहीं बताया कौन से जराइम। तो इसको एक और बीबी जो थी वो लेकर आगे बढ़ी, जैक स्लू। जैक स्लू ने इनकी रिसर्च को देखकर रिसर्च शुरू की, और ये MIT बहुत बड़ा इदारा है टेक्नोलॉजी का, अमेरिका का। उन्होंने बाकायदा ये देखा कि कौन सी ऐसे इमराज या कौन से ऐसे जराइम है जिनमें इजाफा होता है। तो उन्होंने 8 साल रिसर्च के बाद कहा कि 5 बड़े जराइम का गहरा तल्लुक है माहौलियाती आलूदगी के साथ। नंबर 1 कत्ल, नंबर 2 रेप, नंबर 3 डकैती, नंबर 4 जिस्मानी हमला करना, और नंबर 5 चोरी। ये 5 पर जी 5 बेसिक जो हैं, इनका नहायत गहरा तल्लुक है माहौलियाती आलूदगी के साथ। इसी रिसर्च को लेकर एक और बीबी डियाना जो थी, डियाना यूनान, ये जनूबी कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी की हैं, इन्होंने रिसर्च शुरू की और इन्होंने पाकिस्तान का डेटा भी शामिल किया इसमें। और इन्होंने एक खास जर्रा होता है जिसको PM 2.5 कहते हैं। वैसे ये PM भी बहुत ही एक जूम मैनी आ गया इसमें, वैसे PM ठीक हो जाए तो नीचे भी सब ठीक हो जाता है। तो PM 2.5 के ऊपर रिसर्च की और उन्होंने कहा ये एक जर्रा जो है, ये जब इंसानी नाक से अंदर जाता है तो इंसान के दिमाग के उस हिस्से को जाके मुतासर करता है जिसका काम है जज्बात को कंट्रोल करना और खुद को कंट्रोल करना। यानी लिम्बिक सिस्टम और फ्रंटल लोब। ठीक। ये इन दोनों के अंदर जाके प्रॉब्लम पैदा करता है, जिससे इंसान खुद पर, अपने जज्बात पर कंट्रोल खो देता है, जिसकी वजह से वो जिनसी जराइम भी करता है और वो जिस्मानी हमले भी करता है। इसी वजह से ये जो होते हैं हॉकर और ये, और बसों के अड्डों पे और रिक्शों और ये जो होते हैं स्टैंड वगैरह,
وہاں پہ کرائم بہت زیادہ ہوتا ہے, بہت زیادہ لڑائیاں ہوتی ہیں. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہمارے اپنے یہ جو بیچارے کانسٹیبل کھڑے کیے ہوتے ہیں ہم نے, ان کو نہیں کوئی دیا ہوا انتظام, وہ ٹریفک میں جو کھڑے ہوتے ہیں وہ ہر وقت لڑنے مرنے پہ تیار ہوتے ہیں. جی ابھی یہ پچھلے مہینے لاہور میں یونیورسٹی آف شکاگو نے ریسرچ کی, جی ان کے ماہرین لاہور آ کر ریسرچ کی اور اس کا نیٹ کے اوپر نتیجہ بھی ڈال دیا انہوں نے کہا ہے کہ ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے لاہور میں صرف 7 سے 9 ماہ عمریں کم ہو رہی ہیں, اور اگر ہم ماحولیاتی آلودگی کو بہتر کر دیں ماحول کو تو 3 سے 4 سال عمر میں اضافہ کیا جا سکتا ہے. کہہ رہے ہیں وہی حدیث پاک کا حوالہ کہ شہروں کو بڑا نہ ہونے دو, تو وہ کہہ رہے ہیں اب لاہور سے دیکھیں نا, لاہور اور شیخ پورہ لاہور اور قصور ایک ہی ہو گیا, مل گیا آپس میں. بالکل ٹھیک ہے. شاہدرہ لاہور کا حصہ ہی بن گیا, بلکہ آگے مرید کے اور سارا یہ بھی, تو اس پہ بھی جی میرا خیال ہے ان کی آواز ارباب اختیار تک پہنچ چکی ہوگی, جو یہ ڈیزائن کرتے ہیں ان تک پہنچ گئی. نہیں وہ سوئے پڑھیں, ارباب اختیار سوائے ہمارے شاہ جی کے باقی سب سوئے پڑھیں. تو میں بات کر رہا تھا کہ ہمارے استاد محترم تھے ڈاکٹر اجمل صاحب, انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات لکھی. وہ کہتے تھے کہ وہ لوگ جو دوسروں کی اساطیر اور کہانیوں سے متاثر ہوتے ہیں اور اپنے اسلامی واقعات ان کو دقیانوسی لگتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر چشمہ ربوبیت, اللہ کا چشمہ خشک ہو چکا ہے ان لوگوں کے اندر. یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں گندگی پھیلاتے ہیں, ان کو یہ نہیں پتا یہ ماں ہے اور ماں کی گندگی صاف کی جاتی ہے, ثواب ہوتا ہے اس کو صاف کرنا, نہ کہ گندگی پھیلائی جاتی ہے. زمین ماں سے بھی بڑھ کر ہوتی ہے, یہ آپ کو رزق دیتی ہے, یہ زندگی میں بھی آپ کو رزق دیتی ہے, مرنے کے بعد بھی آپ کو اپنے اندر دفن کرتی ہے اور آپ کے سارے عیب اپنے اندر دفن کر لیتی ہے. لہٰذا اس ملک کو اپنی ماں سمجھ کر صفائی کرنی ہے, اور یہ سب سے بڑا مسئلہ اس وقت حل ہوگا جب شعور و آگہی ہوگی. ابھی آپ نے انٹرو میں ایک حدیث کا حوالہ دیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گزرگاہوں میں سایہ در درختوں کے نیچے ملعون ہے پانی کے پاس, باقاعدہ اس کو کتنا برا منایا گیا اس بات کا, اور کہا گیا کہ وہ جنت میں نہیں جائے گا. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ شعور و آگہی کتنی ضروری ہے. پھر ابھی ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ کھڑکیاں اور دروازے بند کرنے کی. ہمارے ہاں کچھ ایسے علاقے ہیں لاہور میں جہاں کھڑکیاں اور دروازے بند اگر کریں ہم تو آکسیجن لیول نہیں آتا, بہت قریب ہیں. تو اس کے لیے حل بتا دیتا ہوں ان لوگوں کو جن کے گھر جو ہیں وہ تنگ ہیں, کہ وہ اگر کھڑکیاں اور دروازے کھولنا چاہتے ہیں تو ایک سوتی کپڑے کی چادر لے لیں اور اس کو گیلے سے اچھی طرح پانی سے اس کو ڈپ کر لیں, اور اس کے بعد اپنے وہ کھڑکی جو ہے اس کے اوپر لگا لیں. تو جب وہاں سے ہوا گندی آئے گی تو فلٹر ہو کر آپ تک پہنچے گی, اور جب وہ خشک ہو جائے چادر اس کو دوبارہ گیلا کر لیں. دوسرا, آپ ہی کے پروگرام سے میں آپ توسط سے ایک موومنٹ کا آغاز اگر آج ہم کر دیں تو یہ نیکی ہوگی کہ 1 فرد 1 انڈور پلانٹ. ٹھیک ہے, یعنی اب اس وقت ہم جہاں بیٹھے ہیں اس سیٹ پر ابھی 10 کے قریب پڑے ہوئے ہیں, سارے کے سارے مصنوعی. اگر ہم ان 10 کی جگہ صرف 2 انڈور پلانٹ رکھ دیں تو وہ ہمیں فلٹر کر کے ہمیں آکسیجن دیں گے. اور اگر میں اپنے دفتر میں 1 پلانٹ اور 1 گھر میں رکھ لوں, اور اگر میرے گھر میں 6 افراد اور 6 انڈور پلانٹ رکھ لوں, تو ایک تو بچوں کے اندر یہ احساس ہوگا کہ اس کو پانی دینا, اس کا خیال رکھنا, اس کا ذمہ داری, محبت آئے گی. دوسرا یہ ہے کہ مجھے ہوا ایک اچھی انداز میں ملے گی. تیسرا کام اگر ہم یہ کر لیں کہ جس گلی میں رہتا ہوں میں آج عہد کر لوں اس گلی میں نے کسی کو آگ نہیں لگانے دینی, کسی بھی طرح کی. یہ تو ایک کسی بھی طرح کی آگ نہیں لگانے دینی. اگر کوئی آگ لگائے گا تو فوری طور پر جو سرکار نے نمبر دیے میں وہاں پر اطلاع کروں گا. اور اگر میرا کوئی کھیت ہے تو میں نے ساتھ والے کھیت والے کو آگ نہیں لگانے دینی. اگر ہم اپنے ایریے کو اس طرح سے سنبھالنا شروع کر دیں تو یہ ماں جو ہے ہماری دن بدن خوبصورت ہو جائے گی. اور ہم نے اپنی گلی میں کوڑا نہیں پھینکنا, بالکل اپنی گلی اور نہ ساتھ والے گھر کی طرف کوڑا پھینک دیتے, یہ بھی ہمارے یہاں پرابلم ہے. اور پھر ابھی شجر کاری کی اور کٹائی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. دیکھا گیا ہے کہ 43 لاکھ پیپل ہر سال دھوئیں کی وجہ سے مر جاتے ہیں. 43 لاکھ لوگ صرف دھوئیں کی وجہ سے مر جاتے ہیں. تو اگر ہم اس سے بچنا چاہتے ہیں تو صرف ایک ہی طریقہ ہے, وہ شجر کاری ہے. اسی لیے ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ اگر قیامت بھی سر کے اوپر ہو, تمہارے ہاتھ میں کھجور کی ٹہنی یا پودا ہو تو اس کو بھی لگا دو. یہ اسی لیے کہا گیا کہ تم تو چلے جاؤ گے, تمہاری نسلیں جو ہیں وہ اس سے آکسیجن لیتی رہیں گی.